अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में जिन बहन का मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, दो ख्वाब उनके शेयर करूंगी आज की वीडियो में, और ये दुरूद इब्राहिमी शरीफ का वेट करती हैं और दुरूद खजरी का भी वेट करती हैं। अच्छा, इनके दोनों ख्वाब सुनाने से पहले आपको मैं इनकी एक अदद नियत बताती हूँ जो कि बड़ी ही खूबसूरत थी। इनकी ख्वाहिश थी कि इनके घर में जो हेल्पर हैं, जो घर में काम कराती हैं, उनको ये हज करवाना चाहती हैं रियल लाइफ में। माशाल्लाह से अल्लाह ताला ज़रूर इनकी नियत पूरी करे। ये कहती हैं कि कुछ दिन पहले इन्होंने ख्वाब देखा, नमाज फजर से पहले इन्होंने ख्वाब में देखा कि इन्होंने अपनी उन्हीं हेल्पर, उन्हीं खातून का हाथ पकड़ा हुआ है जिनकी ख्वाहिश थी, जिनके बारे में इनको कि ये उनको रियल लाइफ में हज करवाएं। ख्वाब में इन्होंने उनका हाथ पकड़ा हुआ था और ये ख्वाब में उनको कहती हैं कि मेरी ख्वाहिश थी कि आपको मैं यहाँ लेकर आऊं, और वो बहुत ज़्यादा खुश थी ख्वाब में। फिर ये वहीं थोड़ा-सा ना ऊपर की तरफ होकर देखती हैं तो इनको मस्जिद नबवी शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीनार नज़र आती हैं। तो ये उनको बताती हैं कि हम मदीना शरीफ में हैं, और फिर ये उनको ख्वाब ही में बताती हैं कि हम यहाँ पर अपनी ना 40 नमाज़ें पूरी करेंगे। तो इसके बाद इनकी आँख खुल जाती है। जब इनकी आँख दूसरी मर्तबा लगती है तो ये ख्वाब वहीं से कंटिन्यू होता है, यानी कि अब ये दूसरी मर्तबा इनकी आँख लगी है और इस ख्वाब में ये अपनी अम्मी को बता रही हैं जो पहला ख्वाब इन्होंने देखा था ना उसके बारे में। यानी कि जब दूसरी मर्तबा ये सोई, इन्होंने ख्वाब में अपनी अम्मी को देखा और इन्होंने अपनी अम्मी को बताया कि इन्होंने पहले ख्वाब में क्या देखा था, किस तरह से ये मदीना शरीफ में थी अपनी हेल्पर के साथ, जो इनकी ख्वाहिश थी उनको वहां ले जाने की। माशाल्लाह से ये इन्होंने सब ख्वाब में ही अपनी मम्मा को बताया, और जवाब में इनकी अम्मी भी इनको बताती हैं कि उन्होंने भी इसी तरह का सिमिलर ख्वाब देखा है, और ये ख्वाब में ही उनको कहती हैं कि ये सब जो पॉसिबल हुआ है, ये सब दुरूद पाक की वजह से ही हुआ है, ये जो ख्वाब आया है। तो इनकी मामा इनको कहती हैं कि ये दुरूद पाक पढ़ना चाहिए, यानी कि ये दुरूद खजरी के बारे में इनको बताती हैं, जिनका किसी ने उनको बताया है कि दुरूद खजरी शरीफ का विर्द कीजिए। ये अपनी मामा को सुनाती हैं दुरूद खजरी शरीफ और इसके बाद इनकी आंख खुल जाती है। माशाल्लाह से बहुत प्यारा ख्वाब है। अल्लाह ताला इनकी नीयत, इनकी ख्वाहिश पूरी कराए। ख्वाब में तो अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया, अल्लाह ताला इनकी आंखों से इनको उस जगह ले जाए उन हेल्पर के साथ। अल्लाह ताला बहुत मुबारक करे इस ख्वाब को, और जल्द इसकी ताबीर आप सच्ची आंखों से भी, खुली आंखों से भी इंशाल्लाह देखें। दुरूद खजरी शरीफ की बहुत बरकतें हैं, दुरूद इब्राहिमी की, हर दुरूद पाक की बहुत ज़्यादा बरकतें हैं। इनकी नीयत बहुत प्यारी थी, बहुत प्यारा मुझे इनका ख्वाब लगा। अल्लाह ताला हम सब की भी नीयतों को पाक करे। अच्छा, हमारी एक और भी मेंबर हैं, ये अहले दुरूद पाक हमारे साथ काफिला दुरूद पाक में अटैच्ड हैं। माशाल्लाह से दुरूद पाक का विर्द होता है घर में, महफिल मिलाद शरीफ भी मुनक्कद कराती हैं। इन्होंने भी अपनी एक बड़ी ही प्यारी नीयत शेयर की और उसी वजह से मैं आपसे शेयर कर रही हूँ चैनल के ऊपर। इनका एक क्लोथिंग ब्रांड है, इनका कपड़े का कारोबार है, यानी कि इन्होंने अपने घर में बुटीक खोली हुई है जिसमें बहुत प्यारे प्यारे और बहुत अच्छी क्वालिटी के अफोर्डेबल कपड़े हैं। और इस बिजनेस को स्टार्ट करने के पीछे जो इनकी नीयत है ना, वो बहुत प्यारी है, और इसी वजह से आपसे शेयर कर रही हूँ। वो ये है कि ये जो इनका बिजनेस है कपड़ों का, इससे जो भी इनको सेल होगी उस पैसे को इन्होंने सेव करके इंशाल्लाह एक मदरसा ओपन करना है। अल्लाह ताला इनके कारोबार में बहुत बरकत अता फरमाए। मैं यहाँ पर इनके जो फेसबुक के ऊपर पेज है उसका मैं आपसे पिक्चर उसकी शेयर कर रही हूँ, आप लोग भी उसको ज्वाइन कर लीजिए। आप देखिए इनके कपड़ों को, अगर आप वहां से कुछ ऑर्डर करेंगे तो वो सब पैसे इंशाल्लाह से एक मदरसे में जाएंगे। अल्लाह ताला इनकी नीयत को कबूल फरमाए, इनके कारोबार में बहुत बरकत अता फरमाए, हम सब की नीयत को पाक कर दे। देखिए, काफिला दुरूद पाक में जो हम 1 करोड़ की नियत कराते हैं, कुछ लोग नियत करने से डरते हैं और कहते हैं कि अच्छा पता नहीं ये नियत हमारी पूरी होगी या नहीं होगी, इतनी ज़्यादा लंबी है, कितनी पता नहीं पूरी हो सकेगी नहीं हो सकेगी। तो ये जो आज मैंने नियतें आपसे 2 शेयर की हैं, पहली जो उनको हज कराने की थी, मेंबर की अपनी हेल्पर को नियत, वो देखिए उनको कितना प्यारा ख्वाब आया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप अच्छी नियत करेंगे तो आपको उसी वक्त जो है उसका सवाब मिल जाया करेगा। अगर आप कोई बुरी चीज सोचते हैं तो जब तक आप उस पर अमल नहीं करेंगे आपको गुनाह नहीं मिलेगा। कितना प्यारा हमारा दीन है। इस तरह से जब हम लोग 1 करोड़ की नियत करते हैं तो सवाब तो अल्लाह ताला नियत का उसी टाइम हम लोगों को अता फरमा देते हैं। अब उसके बाद उसके ऊपर अमल करना, कितनी मेहनत करना, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो इसलिए आप लोगों में से जो भी नियत कर रहे हैं और माशाल्लाह से इस पे अमल कर रहे हैं, आपको अल्लाह ताला बहुत ज्यादा तरक्की अता फरमाए, दीन और दुनिया में बहुत ज्यादा कामयाबी अता फरमाए, आपकी नियतों को पूरा कराए, ना सिर्फ एक मर्तबा बल्कि बार बार पूरा कराए।
اور اس روشنی کو پھیلانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور اس سے پہلے اس پہ خود عمل کرنے کی انشاءاللہ سے توفیق عطا فرمائے۔ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عشق میں اچھے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ اپنی محبت کا جو ہے آپ کو آپ کسی طریقے سے بھی ایکسپریس کر سکتے ہیں، درود پاک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا ہے، ان کی محبت میں آپ نعتیں سنیں، نعتیں لکھیں، کچھ بھی عمل کریں، آپ درود پاک لکھیں۔ میں ایک واقعہ بتاتی ہوں۔ یہ شیئر کیا ہے شیخ حبیب کاظم السگف نے، آپ گوگل پر ان کو سرچ کر سکتے ہیں۔ ایک شیخ کا ذکر کیا ہے جنہوں نے اپنی بہت زیادہ عشق اور عقیدت اور محبت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو ان کو تھی، اس محبت کی وجہ سے ان شیخ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مبارک جو ہے ان کے اوپر ایک کتاب تحریر کی۔ تو ان کو خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان شیخ کو زیارت نصیب ہوئی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں بہت خوش تھے ان سے۔ تو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خواب میں ان کی جس طرح سے بیک ہے نا، کمر، اس کو تھپتھپایا، جسے شاباش نہیں دیتے ہیں پیار سے محبت سے، ان کو تھپتھپایا۔ تو جب صبح کو ان کی شیخ کی آنکھ کھلی تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں اپنی انگلی مبارک سے جہاں پر ان کو ٹچ کیا تھا، تھپتھپایا تھا، وہاں پر ان کی انگلیوں کے نشان تھے۔ تو یہ جنہوں نے واقعہ بیان کیا ہے نا، شیخ الحبیب خادم السگف جو ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جب تک وہ زندہ رہے نا، وہ شیخ جو تھے، وہ خوش قسمت جنہوں نے کتاب لکھی تھی، وہ کہتی ہیں کہ جب تک وہ زندہ تھے، جب تک ان کی ڈیتھ نہیں ہوئی تھی، تب تک وہ مبارک نشان جو تھے نا وہیں پر موجود رہے، اور لوگ جو ہے نا اس کو دور دور سے دیکھنے کے لیے ان کو آتے تھے، ماشاءاللہ۔ تو یہ شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جو مسلمانوں کے دل میں روشنی ہے نا، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی ان کے نور کی وجہ سے ہے، اور یہ بڑھتی جاتی ہے۔ یہ روشنی جتنا زیادہ ہم لوگ درود شریف کا ورد کرتے ہیں نا، یہ روشنی، یہ نور اتنا زیادہ بڑھتا ہے۔ کہتے ہیں یہ جو آپ کو محسوس ہوتے ہیں نا عقیدت کے جھونکے، تو آپ فیلنگز محسوس کرتے ہیں، ایموشنز فیل کرتے ہیں، جب آپ کوئی نعت سنتے ہیں، قصائد سنتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں، کوئی بھی آپ کلام سنتے ہیں، تو یہ جو محبت میں ورڈز بولے جاتے ہیں اس میں، تو یہ اس وجہ سے ہیں کہ جب یہ تحریر کیے جاتے ہیں تو یہ اس میں محبت بھری ہوئی ہوتی ہے۔ جو بھی یہ تحریر کرتا ہے، لکھتا ہے، نعتیں وغیرہ، نشید، قصائد، قوالی، جو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں تحریر کی جاتا ہے، وہ اس وقت لکھا جاتا ہے جب دل میں محبت بھری ہوئی ہوتی ہے، اور وہ جب ہم سنتے ہیں کلام تو ہمیں بھی وہی کیفیت فیل ہوتی ہے، وہی محبت ہمارے دل میں بھی آتی ہے۔ اور یہ محبت جو ہے نا، یہ لائٹ اور نور جو ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی ان کے نور کی وجہ سے ہے، اور جتنا درود پاک آپ ورد کریں گے نا، یہ اتنا زیادہ بڑھے گا۔ اور شیخ صاحب کہتے ہیں کہ جتنی زیادہ آپ اس طرح کے قصائد، نشیدیں، نعتیں وغیرہ سنتے ہیں نا، ان سے یہ دل بھر جاتا ہے محبت میں، اور کہتے ہیں کہ اس محبت کی وجہ سے جو ہمارا دل ہے نا، وہ پیور ہوتا جاتا ہے، اس کی صفائی ہوتی جاتی ہے، قلب کی صفائی۔ ماشاءاللہ، بے شک اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں بے غرض ہو کے درود پاک ورد کرنے اور کروانے کی توفیق عطا فرمائے، لکھنے اور لکھوانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب کے لیے بہت دعا، سب لوگ قافلہ کے ایک دوسرے کو دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بہت خیال رکھیے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔